नबील करीम अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन अल्हम्दुलिल्लाहिल्लज़ी हदाना लिहाज़ा व मा कुन्ना लिनहतदिया लौला अन हदाना अल्लाह रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। सबसे पहले आपके सवालात लेते हैं। जरा माइक ऑन कर दें लोगों के। अगर कोई सवाल है कल के लेक्चर के बारे में तो पूछिए। कोई सवाल नहीं है? अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वालेकुम सलाम। सर, जैसा कि हमने वाहिद मुज़क्कर पढ़ा क़लमुन, ठीक है, इसकी हमने तस्निया बनाई क़लमानी और इसकी जमा बनाई क़लमूना, और जबकि जमा मुकस्सर अगर हम देखते हैं तो इसको तोड़ दिया गया है, अक़लामुन बनाया गया है। तो क्या हम इसको अक़लामुन ही लिखेंगे या इसका तस्निया और जमा हम इसी तरीके से बनाएंगे? मैंने आपको 2 पेजेस भेजे हैं, मुज़क्कर और मुअन्नस के। मिल गए हैं आपको? जी सर, जज़ाकल्लाह, मिल गए हैं। आपने उनको पढ़ा है? जी सर, मिल गए। जी सर, पढ़ा है। जी जी सर। जो कुछ काम आपने किया है, ये मैंने आपको इसलिए नहीं भेजा कि आप इसको बस देखें या देखें ही नहीं। मैंने इसलिए भेजा है कि जो आपने ऑलरेडी किए हैं, कल अगर कोशिश की है, नहीं की तो बड़ा जुल्म किया है। कोशिश करके जो बनाए हैं इसके साथ कंपेयर कर लें। मैंने मुज़क्कर के भी भेज दिए हैं, मुअन्नस के भेज दिए हैं, और मैंने आपको भेजे हैं जमा सालिम के, इसलिए कि जमा मुकस्सर तो मैंने पढ़ाया ही नहीं, अभी आज पढ़ाऊंगा। बात क्लियर है? सर हमें जमा जी सर, जज़ाकल्लाह। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हाँ, जल्दी बात करें, सवाल करें ताकि हम आगे चलें। जी, आपने कहा था खदम जो है उसमें लिखा हुआ था मुज़क्कर है, तो गाली 2 नहीं होती? आप मेहरबानी करें, अभी आज मैं पढ़ा रहा हूँ वो मैंने अभी देखें, जमा मुकस्सर और मुअन्नस सारे आज पढ़ाऊंगा। आज सब बातें क्लियर हो जाएंगी। और कोई सवाल? सर ये जैसे है खबीरुन, तो इसकी जो जमा है तस्निया, वो क्या खबीरान है? बिल्कुल। कभी सुना नहीं। आप मेहरबानी करके जो आपको मैंने चार्ट मुज़क्कर और मुअन्नस का भेजा है, जमा सालिम का भेजा है, इसको गौर से पढ़ें। देखें, आप छोटे बच्चे नहीं हैं कि जिनको आप जबरदस्ती आप समझदार लोग हैं, मेहनत करेंगे तो इंशाल्लाह आपको कुरान बिल्कुल समझने में कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन अगर मेहनत नहीं करेंगे, देखें मैंने कल आपको दिया काम, आज मैंने आपको उसका जो असाइनमेंट दिया था उसकी मैंने आपको भेज दी है, मुज़क्कर और मुअन्नस दोनों के। अब आपका काम है कि मेरी इस मेहनत जब बराबर होगी कि आप समझें, देखें, पढ़ें, नहीं समझ आता तो सवाल करें। ठीक हो गया? जी सर। अच्छा, अब हम आगे चलते हैं, और आप जरा बंद कर दें माइक सबके। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब आइए, सबसे पहले तो जमा मुकस्सर निकाले। आप सब लोग निकाल लिया जमा मुकस्सर आपने? अच्छा, अब एक चीज बड़ी अच्छी तरह समझें, जितने भी जमा सालिम अब तक हमने पढ़े हैं ना, बस आगे ऊना लग जाता है। काफिर का काफिरूना, जालिम का जालिमूना, मुनाफिक का मुनाफिकूना, तो ऊना लग जाता है सारे किसके आगे? जमा सालिम के आगे। बस पहले पूरे का पूरा वो आता है वाहिद, और ऊना उसके साथ एडिशनल लग जाता है। बड़ा सिंपल है, बड़ा आसान है। कुरान में बहुत सारे जमा सालिम आए हैं और उनको माना करने में हमें कोई दिक्कत नहीं होती, क्योंकि अक्सर उर्दू में भी वो मुस्तअमल हैं। अब आइए मुकस्सर। ये जो जमा मुकस्सर है ना, ये जरा मुश्किल है, और आसान किस वक्त होता है? जब आप समझ जाते हैं कि ये जमा मुकस्सर के कुछ औजान हैं, वो अब मैं इस वक्त
औजान की बात नहीं करूंगा, किसी वक्त वापस आके जरूर करूंगा, लेकिन इस वक्त वलदुन की जमा क्या है? औलादुन। तिफलुन की जमा क्या है? अतफालुन। शजरुन की जमा क्या है? अशजारुन। इस्मुन नाम, अस्माउन शैउन कोई चीज, अशियाउन, कलमुन अकलामुन, बाबुन दरवाजा, अबवाबुन बहुत सारे दरवाजे। अच्छा, वर्कुन औराकुन, नहरुन नहर, अनहारुन, वक्तुन औकातुन, खबरुन अखबारुन, शजरुन सॉरी शाइरुन शेरुन शेरुन वाहिद एक शेर, अशआरुन बहुत सारे शेर, जदसुन दादा, अजदासुन बहुत सारे दादे, सूकुन मार्केट और उसका जमा मुकस्सर है अस्वाकुन। अब जरा इनके माइक खोलिए जी, फटाफट बताएं कि ये बात आपको समझ में आ गई। मैंने सबके आपको वाहिद बता दिए और जमा मुकस्सर आपने देख लिए। आगे चलिए। सर ये अजदासुन का आपने क्या बताया भाई? किसका? अजदासुन। अजदासुन। हाँ, जदसुन कबर, कबर सारी इसका माना है कबर। सर ये सारे मुजक्कर हैं? ये आपको क्या जरूरत पेश आई है? जब मैं बताऊंगा तो आप उस वक्त पूछें। अभी मुन्नस बताऊंगा, उसके बाद सब क्लियर हो जाएगा। मुझसे आगे मत चलें। ये बात समझ आ गई आपको? सर ये स्वाकुन के किसका? स्वाकुन। सूकुन, अस्वाकुन। सूक मार्केट को कहते हैं, बाजार। अच्छा, अब जरा बंद करें माइक। जज़ाकल्लाह। अब बड़े गौर से सुने। अकदामुन पाँव जमा है कदमुन की, कदमुन अकदामुन। सिन्नुन दांत, अस्नानुन जमा। जिस्मुन जिस्म, अजसामुन बहुत सारे जिस्म जमा। साहिबुन अस्हाबुन, शहरुन अशहुरुन ये सब कुरान के अंदर आते हैं। ऐनुन आंख, आयुनुन बहुत सारी आंखें। अल सिनतो सिन्नुन दांत, उसका जमा क्या है? अल सिनतुन। वलीयुन वाहिद, औलियाउन कुरान में आया है। सिद्दीकुन उसकी जमा है इस्दिकाउन बहुत सारे दोस्त। शरीरुन बेड, बिस्तर। सुरुरुन उसकी जमा है, जमा मुकस्सर। इसी तरह आगे आ गया जिदारुन, ये है बहुत सारी दीवारें। सारी जुदरुन जमा है और वाहिद दीवार का है जिदारुन, जिदारुन। उसके बाद है हुमरन, ये जमा है किसकी? हिमारन, हिमार गधे को कहते हैं। कुतुबुन किसकी जमा है? किताबुन की। सुकफुन बहुत सारे छत। सकूफुन तरीकुन रास्ता, उसकी जमा है तुर्कुन। रसूलुन की जमा है रुसुलुन। सूरतुन जिसे तस्वीर आप कहते हैं, उसकी जमा है सुअरुन। उसके बाद है गुरफतुन कमरा, जमा है उसकी गुरफुन, गुरफुन। कल्ब दिल जिसके माने हैं, उसकी जमा है कुलूबुन। सितारे को नजमुन कहते हैं, उसकी जमा है दी हुई है नजूमुन। अजरुन उजूरुन, अजर माने बदला, जजा। उजूरन उसकी जमा हो गई।
अमरुन हुक्म या काम, अमूरुन जमा, अमूरुन अमरुन की जमा है, जनूदुन जमा है और उसका वाहिद है जुंदुन एक लश्कर, जुंदन एक लश्कर, जनूदुन बहुत सारे लश्कर। कुरान में आता है। बयूतुन जमा है, उसका वाहिद है बैतुन घर, बैतुन उसकी जमा है बयूतुन। जुनूबुन जुनूबुन की जमा है जम्बुन गुनाह, जम्बुन जुनूबुन। चेहरा है वजहुन और उसकी जमा है वजहुन, वाहिद वजूहुन जमा। नफ्सुन जान या नफ्स और उसकी जमा नफूसुन, नफूसुन। दरसुन दर्स कहते हैं जमा उसको सबक को, दरूसुन उसकी जमा, दरूसुन दर्स की जमा। रऊसुन रासुन सर को कहते हैं, रऊसुन बहुत सारे सर। रऊसुन रास की जमा है, रे अलिफ सीन, जिसका माना है सर। उसके बाद है सुदूरुन, अलीमुम बिजात सुदूर कुरान में आता है। सुदूर सीने को कहते हैं, दिल को भी कहते हैं, और इसका वाहिद है सदर, उर्दू में भी है। सदर की जमा है सुदूरुन। नवाफिजो, नवाफिजो खिड़कियां, विंडोज, इसका वाहिद है नाफिजातुन, नाफिजातुन। कुर्सियुन कुर्सी को कहते हैं और उसकी जमा है करासियुन। खरीतातुन मैप को कहते हैं, नक्शा, खरीतातुन उसकी जमा दी हुई है खराएतो। हदीका, हदीकातुन एक बागीचा, हदाइको बहुत सारे बागीचे। हदाइको जमा है हदीका की। मकतबुन, मकतबुन दफ्तर, उसकी जमा दी हुई है मकातिबुन या मकातिबो। कौकब, कौकब किसको कहते हैं, सितारे को, और उसकी जमा किया है कवाकिबो। उसके आगे है दफ्तरुन कापी, जमा क्या है दफातिरो, दफातिरो बहुत सारी कापियां। अच्छा, फनादिको बहुत सारे होटल, वाहिद है फंदको, फंदको। मराफिको कोहनियां, उसका वाहिद है मरफकतुन, मरफकतुन, काफ देख लीजिए जो ऊपर है वही होगा। कबीरुन एक बड़ा, कबारुन बहुत सारे बड़े, उसकी जमा, कबीरुन की जमा कबारुन। सगीरुन छोटा, उसकी जमा क्या है सिगारुन। निसाउन बहुत सारी औरतें। इमरातुन वाहिद के लिए क्या एक औरत, इमरातुन अलिफ के नीचे जेर मीम जज़म रा अलिफ ते और दो, इमरातुन जमा निसाउन बहुत सारी औरतें। बहरुन समुंदर, वाहिद का बहरुन और जमा बिहारुन बहुत सारे समुंदर, बहारुन की जमा बिहारुन।
کرامن عزت والے لوگ، واحد کا کیا ہوگا؟ کریمن، کریمن کی جمع کیا ہے؟ کرامن. جبالن قرآن میں آیا ہے پہاڑ، بہت سارے پہاڑ، اس کا واحد ہے جبلن، جبلن. کلابن بہت سارے کتے، اور اس کا واحد ہوگا کلبن، کاف کش والے سے. کلبن ایک کتا، کلابن بہت سارے کتے. بساتین بہت سارے باغات، واحد ہے بستان، بستان واحد ہے ایک باغ. بستان شادی آپ نے بہت سن رکھا ہوگا، فارسی میں بھی یہ لفظ ہے. بساتین کس کی جمع ہے؟ بستان کی. تلامیذ بہت سارے طالب علم، واحد کیا ہے؟ پیچھے پڑھ کے آئے ہیں آپ. تلمیذن، تلمیذن، تلمیذن واحد ہے اور تلامذ جمع ہے. شاعرن ایک شاعر، بہت سارے اردو میں بھی ہے شعراء، شعراء، شاعرن کی جمع شعراء. شہید کی جمع کیا ہے؟ شہداء، شہید کی جمع کیا ہے؟ شہداء. آگے مجلسن ایک مجلس، اور مجالسو بہت ساری مجلسیں، تو مجالس جمع ہے، اس کا واحد ہے مجلسن. رجالن بہت سارے پاؤں، واحد کیا ہے؟ رجلن، رجلن، رجلن کی جمع رجالن. طلابن بہت سارے طالب علم، واحد کے لیے کیا ہوگا؟ طالبن، طالبن کی جمع کیا ہے؟ طلابن. آلہتن، آلہتن کس کی جمع ہے؟ ساری آلہتن کس کی جمع ہے؟ الہن، وہ جو ہم لا الہ پڑھتے ہیں. کافروں کے بہت سارے الہ ہیں، ہمارا صرف ایک الہ ہے اللہ تعالیٰ. الہن کی جمع ہے آلہتن. اسباعن انگلیاں، جمع ہے کس کی؟ اسباعن، اسباعن. الف کے نیچے زیر، سوال پہ جزم، بے پہ زبر، عین پہ دو پیشیں. اسباعن. آذان، یہ آذان وہ نہیں ہے جو مسجد میں ہوتی ہے، اس کا مطلب ہے کان، بہت سارے کان، اور واحد کیا ہے؟ اذن. اذن الف پہ پیش، ذال پہ پیش، نون پہ دو پیشیں. اذن کی جمع ہے آذان. یہ آپ نے دیکھا کہ یہ جو ہیں یہ کسی لگے بندے، جس طرح وہاں اونا لگ گیا جمع سالم میں اور کھٹا کھٹ بن گیا، یہاں اس کے آپ دیکھ رہے ہیں کہ بڑے مختلف، میں ابھی آپ کو کنفیوز نہیں کرنا چاہتا، اوزان ہوتے ہیں. وہ اوزان کیا ہیں؟ بڑی آسان بات ہے، لیکن تھوڑا آگے چل کے سمجھاؤں گا، پھر میں واپس آؤں گا. اب ذرا کھول دیں مائک سب کے. اب آپ کو کچھ تھوڑا مشکل لگا ہوگا، لیکن آپ کو یہ آسان بھی نظر آنا چاہیے. ذرا سوچیں کہ ان میں سے اکثر تو ہم اردو میں جمع استعمال کرتے ہیں اکثر، لہذا اردو والوں کے لیے مشکل نہیں ہونا چاہیے. جیسے مجالس بھی آپ استعمال کرتے ہیں، جبال بھی آپ استعمال کرتے ہیں، وغیرہ وغیرہ. السلام علیکم. وعلیکم السلام. یہ اسنان اور السنتن، ان کے ذرا بتائیے گا، مجھے کنفیوژن ہو رہا ہے اس میں.
अच्छा ठीक है। अलसिनतुन अगर मैंने आपको ठीक लिखाया है तो इस्नानुन तो दांत हैं, सिनुन की जमा है, और ये लिसानुन की जमा अलसिनत है, लिसान जबान को कहते हैं। ठीक हो गया? जी। और अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। मैं ये पूछा था सुकूफुन जो है वाहिद में भी यही इसी तरह लिखा हुआ है? नहीं, जमा ये सकफुन है और उसकी सकफत एक छत है और सुकूफुन बहुत सारे छत। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। कवाकिबुन का कवाकिबुन इसका क्या? अल्लाह के बंदो, कौकबन सितारे को कहते हैं, कवाकिब नजर आते हैं, कुछ उर्दू में भी पढ़ते हैं आप, सितारे कौकबन। कल भी मैंने आप पहले बात सुने, कल भी मैंने आपको बताया है कि बाज चीजें आसान हो जाती हैं याद रखना जब उन अननोन चीजों को आप किसी नोन चीज से जोड़ देते हैं। अब जितने उर्दू के अल्फाज हैं उनके साथ जोड़ेंगे तो कोई मसला नहीं, साहबुन की असहाबुन, और ये देख रहे हैं आप जो मजालिसुन, शुहदाउ, जिबालुन, ये सारे उर्दू के लफ्ज हैं, आप इनसे जोड़ दीजिए, आपको याद करना आसान हो जाएगा। अस्सलाम वालेकुम सर, ये जो फोर्थ लाइन के सारे अल्फाज अगर रिपीट करते हैं किसके सर, जो लाइन फोर्थ लाइन है, सारे क्यों रिपीट कर दूं? लाइन नंबर 4, इस देखे ना सर आप, सुरूर उनका सर बता ये आवाज आप मिसिंग हो रही थी। मैं रिपीट करना मेरे लिए कोई मुश्किल नहीं है। कितने लोगों का वक्त जाया हो रहा है जो लाइन पे है। अलसिनतुन का लिसानुन, औलिया कुरान में पढ़ते हैं, उर्दू में भी है, वलीयुन वाहिद है इसका, इस्तिकाउन जमा है इसका, वाहिद है सिद्दीक, दोस्त उर्दू में भी है। शरीर सुरुरुन जमा है किसकी, शरीरुन एक बेड, जुदरुन दीवारें, उसका वाहिद है जिदारुन, हुमरुन गद्दा, हिमारुन बहुत सारे गधे, कुतुबुन किताबुन। ठीक हो गया? जी सर, जज़ाकल्लाह। अच्छा, अब आप इसके जो है ना जमा मुकस्सर, मैं आपको बताता हूं, बिल्कुल परेशान होने की जरूरत नहीं है। ये जितने कुरान में है ना उनमें अक्सर उर्दू में भी हैं, नंबर एक। नंबर दो, आप जो कुरान पढ़ने वाले हैं, आप यकीन माने जब मैं अरबी पढ़ने गया तो मैं कुरान को पढ़ पढ़ के अल्फाज बिल्कुल मेरे ज़हन में हाजिर रहते थे और मैं फटाफट जोड़ के आगे चल जाता था। लिहाजा ये है, इसको आपने देखना है, समझना है। अक्सर आप देखेंगे कि उर्दू के हैं, जो अरबी के हैं उनका मैंने आपको वाहिद भी लिखवा दिया, तर्जुमा भी लिखवा दिया। अब आप अपनी वोकैबुलरी को बिल्ड करें ताकि कुरान के ये सारे जो हैं चीज़ें वो आपके आ जाएं, और जो जदीद अल्फाज हैं वो भी हमने इसके अंदर शामिल किए हैं ताकि आपकी जनरल वोकैबुलरी भी बेहतर हो जाए। अच्छा, अब आ जाएं आप, कोई सवाल है यहाँ आपका? कोई है सवाल? जी सर, ये आपने ये जो खरायतुन का क्या बताया था? खरीततुन मैप और खरायतुन बहुत सारे नक्शे। अब मेरा आपसे एक सवाल है, जितनी आप मेहनत करेंगे इतना लर्न करेंगे। दुनिया के मज़ामीन के लिए तो आप सुबह से शाम हम लगे हुए हैं, कुरान क्या ऐसी चीज है कि हम उसके लिए कुछ मेहनत ही ना करें और सब कुछ आ जाए? ये कैसे हो सकता है? लिहाजा जिस तरह मैं कोशिश कर रहा हूं, आप भी भरपूर कोशिश करें। मुझसे ज्यादा कोशिश करेंगे तो आप लर्न करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। ये सूरतुन की सूरन, हाँ जी, सूरतुन, सूरत किसको कहते हैं? तस्वीर को। जी जी सही जज़ाकल्लाह। अच्छा, अब मैं, सर अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। सर ये आपने अजदास जो अजदासुन बोला था और उसका आपने जदस कबर को कहते हैं
फ़इज़ा हुम मिनल अजदास अजदासी, बिल्कुल सही। यंसिलून। सूरह पर याद की हुई है आपने, सूरह जी जी यासीन? जी तो जी बिल्कुल। अजदास, लफ्ज़ अजदास आया है। जी जी, इसका मुअन्नस जो वाहिद है वो जद्दुन। जदसुन, अजदासुन। सर आलिहातुन का क्या मतलब है? क्या? आलिहतुन ये है। अब आप देखें कि आप कितने बुनियाद, आलिहतुन इलाह उनकी जमा है, इलाह एक, इलाह आलिहतुन बहुत सारे, काफरों के बहुत सारे इलाह होते हैं। मोमिन जो शिरक से पाक है वो एक इलाह है उसका। साथ साथ पेंसिल से लिखती जाए ना हर लफ्ज के ऊपर। जरा स्टूडेंट बने ना मेहरबानी करके। अच्छा, अब आपने ये तो बार बार देखने हैं, कोशिश करनी है याद करने के लिए। अब आपको एक चीज मिल गई होगी जिसका नाम है जिस्म के अज़ा के नाम। आपको मिल गया व्हाट्सएप जी जी मिल गया। तर्जमे के साथ? जी हाँ जी। अंग्रेजी भी और उर्दू भी? जी सर, पार्ट्स ऑफ बॉडी। जी सर। पार्ट्स ऑफ द बॉडी। मैं अब नहीं कराऊंगा, ये आप सब खुद करेंगे। मैंने आपको उर्दू में भी और अंग्रेजी में भी मैंने दे दिए। ठीक है सर, बात? मिल गया। जी कर लिए सर। ये आपका कल का काम है, इसको अच्छी तरह देखें। रोज का काम रोज करें, वरना काम नहीं करेंगे। अगले दिन आप कहेंगे कि अरबी बहुत मुश्किल है। बिल्कुल मुश्किल नहीं है। मैं आपको पढ़ा रहा हूं, अल्हम्दुलिल्लाह सुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, ये सब मैंने खुद सीखा है। आज अरबी पढ़ा रहा हूं, मेरी किताब आपके सामने है। इतनी आसान है ये जबान। कर मेहनत तो करके देखें, फिर अल्लाह कैसे आपकी मदद करता है। सर ये इसमें जो बुक में है इसके नीचे लिखा हुआ है जिस्म के जो अज़ा जोड़े हैं वो अरबी जबान में मोनस इस्तेमाल होते हैं, लेकिन सर इसमें जो लिखे हुए हैं उसमें तो जैसे अबकान जो हैं वो जोड़े हैं, दो हैं, तो वो तो उज़ुन है, उसके ऊपर तो वो दो मैंने ये आप तकरीर कर रहे हैं, मैंने बताया ये अभी तक। अब मैं बताने जा रहा हूं, मुझसे आगे क्यों जाते हैं आप? आप जितना मैं बता रहा हूं वो करें। एक एक चीज क्लियर करूंगा, ये मेरी जिम्मेदारी है। अभी मैं मुअन्नस पे आ रहा हूं, सब बताऊंगा। आप उसकी बात करें जो मैंने पढ़ा चुका हूं, उसकी बात मत करें जो मैंने नहीं पढ़ाया। बात समझ आ गई? जी सर। अच्छा, अब एक चीज आपको मैं चेक कर लूं, वरना अभी भिजवाता हूं आपको। ये मुअन्नस की अक़साम वाला हैंड आउट भेज दिया हमारा आपने? सर भेज दिया। जी। आपको मिल गया है मुअन्नस की अक़साम? जी मिल गई। मिल गया, वेरी गुड। अब जरा इसको खोलें। मैं अब ये पढ़ा रहा हूं आपको माइक बंद करके, और वो जो आपका भी सवाल आया था कि ये बॉडी पार्ट्स हैं फलान एंड, अब सारों का जवाब आपको मिल जाएगा। जो आपके मुअन्नस के बारे में सवाल हैं, अब मैं वो पढ़ाऊंगा, उनको खोल लें। अगर प्रिंट करा सकते हैं तो इस व्हाट्सएप को प्रिंट करा लें मुअन्नस की अक़साम का। नहीं प्रिंट करा सकते कोई बात नहीं, हाथ से लिखें, नोट बना लें। ये बात समझ आ गई आपको? जी सर। जी सर आ गई है। आ गई। अच्छा, हमारा बेटा बंद कर दें जरा माइक को। आप जरा खोलें ना इसको, व्हाट्सएप को। आप जरा बड़े समझते जाएं, बड़ा आसान है। अच्छा, आप मुझसे ये सवाल नहीं करेंगे कि ये मुअन्नस क्यों है। ये अहले ज़बान, अरबी ज़बान वालों ने इसको मुअन्नस कहा है, और हम उन्हीं की डेफिनेशन उसी के समझेंगे, अपनी पख नहीं लगाएंगे। ना हम सवाल करेंगे ये क्यों है। भाई उन्होंने बताया वो अहले ज़बान है, वो ज़बान उनकी है, उन्होंने बनाई है, बस ठीक है, आप एक्सेप्ट करें, उसको समझें। अब चलिए, मुअन्नस से हकीकी, बड़ी सिंपल बात है
کہ یہ ایسا مؤنث ہے کہ جس کے مقابلے میں نر جوڑے کا تصور موجود ہو، جس میں کیا ہو؟ نر جوڑے کا تصور موجود ہو۔ کیا مطلب ہے؟ آپ دیکھیں نیچے مثالیں ہیں۔ اچھا، ام کا جوڑا کیا ہے؟ اب، باپ۔ اخ بھائی کو کہتے ہیں، اس کا جوڑا موجود ہے مذکر، اخت بہن۔ امرتن بیوی اور امرن مرد شوہر۔ بنتن بیٹی، اس کا جوڑا موجود ہے ابنن بیٹا۔ تو یہ سارے کیا ہو گئے؟ یہ ہو گئے حقیقی مؤنث، کیونکہ ریئل ورلڈ میں دنیا پوری حقیقت ہر جس مؤنث ہے اس کا ایک مذکر موجود ہے۔ تو وہ جاندار اسم جن کی جنس سے ان کا کوئی مذکر موجود ہو۔ بڑا آسان ہے، اردو میں بھی ہم جانتے ہیں، یہ سب سمجھ آنے والی بات ہے۔ اب چلیے آگے، مؤنث سے غیر حقیقی، اس کو مجازی بھی کہتے ہیں۔ کیا ہے یہ؟ بڑے غور سے سنیں۔ وہ مؤنث جسے اہل زبان مؤنث کے طور پر استعمال کرتے ہیں اور اس سے اس کی جنس کا کوئی مذکر موجود نہ ہو۔ مؤنث حقیقی میں مذکر موجود تھا، یہاں مذکر کوئی نہیں ہے۔ اور اہل عرب نے کہا شمس مؤنث ہے، سورج مؤنث ہے، لحم مؤنث ہے، اور جو لبن ہے مؤنث ہے، فرس گوبر مؤنث ہے، وغیرہ وغیرہ، آگے اب اور آئیں گے۔ تو یہ انہوں نے اہل عرب نے اپنی عربی زبان میں ان کو مؤنث کہا، ہمیں مؤنث کہنا پڑے گا۔ ہم اس کو سورج کو مذکر نہیں کہہ سکتے کہ اردو میں ہے تو وہاں کیوں نہیں ہے؟ بھائی اردو والوں نے یہ کہا تو ان کا بن گیا، عربی والوں نے یہ کہا تو اس کو مانو۔ اچھا، ایک اور چیز جو مؤنث سے غیر حقیقی کی اقسام کتنی ہے، بڑے غور سے دیکھیں، اس کی علامات ہیں جس سے ہم اس کو غیر حقیقی مؤنث کو پہچانتے ہیں۔ پہلی اس کی ہے تائے مربوطہ، گول تے۔ آپ دیکھیں، حکمتن، صلاتن، جنتن، عاقبتن، موعظتن، امتن، لیلتن، ملکتن، طیباتن، خبیثاتن، مشکاتن، سب کے معنی لکھے ہوئے ہیں، سب کے آخر میں گول تے آتا ہے۔ تو انہوں نے کہا کہ یہ بھی مؤنث ہیں جن کے آخر میں کیا آتا ہے؟ تائے مربوطہ یعنی گول تے۔ سمجھ آنے والی بات ہے، کوئی مسئلہ نہیں ہے۔ تو سارے ان میں سے جو ہیں جن کے آخر میں گول تے آتی ہے، کچھ ایکسیپشنز ہیں، وہ بات بتاؤں گا آپ کو۔ تو وہ یہ سارے جو ہیں جن کے آخر میں تا مربوطہ آئی ہے، جن کے معنی لکھے ہوئے ہیں آپ کے پاس، وہ ساری کی ساری مؤنث ہیں گول تے آنے کی وجہ سے۔ اس کے بعد ایک اور بات جو بالکل گول تے ہے وہاں آخر میں، یہاں الف مکسورہ، کھڑا الف، بشرا مؤنث ہے خوشخبری، تقوی مؤنث ہے، عقبہ آخرت، انجام آخرت، دعوی مقدمہ یا استغاثہ مؤنث، حسنہ کھڑی زبر مؤنث، سفلا بہت نیچی مؤنث، سیرت حل اولا، تو اولا جو ہے کھڑی زبر کی وجہ سے مؤنث۔ اچھا، یہ جو سیرت حل اولا لکھا ہے، ذرا کھولیں مائک کو، کھول دیا آپ نے؟ جی سر۔ اچھا، یہ سیرت حل اولا ایک اور اس میں انڈیکیٹر ہے جو میں پڑھ رہا ہوں کہ یہ مؤنث ہے اولا۔ وہ کیا ہے انڈیکیٹر؟ ہاں کی ضمیر لگی ہوئی ہے۔ ہاں، شاباش شاباش، ہاں مؤنث کے لیے، ویری گڈ۔ آگے آ رہا ہے، لیکن میں نے کہا تھوڑا آپ کو، اب جہاں تک جو میں نے پڑھا ہے کوئی سوال ہو آپ کا؟ اب کوئی سوال اس لیے نہیں ہے کہ آپ توجہ سے سن رہے ہیں، سمجھ رہے ہیں، اور پھر اس کو 2 3 4 مرتبہ پڑھیں گے
تو آپ کو یہ مؤنث کے تصورات جو عربی زبان کے ہیں بالکل کلیئر ہو جائیں گے. میرا بیٹا بند کریں ذرا، میں آگے چلوں. بہت آسان ہے. آپ عربی زبان کو انہی کی طرح سیکھیے. اپنے سوال نہ لائیے کہ اردو میں یہ مؤنث ہے یہ مذکر ہے، وہاں کیوں نہیں ہے. بھئی وہ ان کی زبان ہے، انہوں نے بنایا ہے. We have to agree with them and we have to learn it. حسنہ سب سے اچھی، کبرا سب سے بڑی، یہ سارے کھڑے الف کی وجہ سے سارے کے سارے مؤنث. اچھا، اب الف ممدودہ جو ہے یہ بھی جس طرح دیکھا نا آپ نے، گولتے نشانی ہے مؤنث کی، کھڑا زبر مؤنث کی نشانی ہے. اب الف ممدودہ، الف ممدودہ کیا ہے؟ مدہ والا الف، جس کے المدہ اور آگے حمزہ زبر لگا ہوا ہے. کبریا اور بڑائی، سفرا زرد رنگ، بیضا سفید، السماء آسمان مؤنث ہے. اب دیکھا آپ نے اردو اور انگریزی میں فرق ہے اور اس کو آپ نے سمجھنا ہے. اچھا، اس کے نیچے جو لائن ہے نوٹ والی، بڑے غور سے دیکھیں، بہت غور سے دیکھیں. چند الفاظ ان علامات ہونے کے باوجود مؤنث نہیں ہیں، وہ مؤنث تصور نہیں ہوں گے. دیکھیں نا، خلیفتن گولتے ہے، مذکر ہے، مؤنث نہیں ہے حالانکہ گولتے. علامتن گولتے ہے، مذکر ہے، علامہ صاحب. ملائکتن فرشتے گولتے ہے، مؤنث نہیں ہے، مذکر ہے. موسیٰ کھڑا زبر، عیسیٰ کھڑا زبر، یحییٰ کھڑا زبر، یہ سارے کے سارے کھڑا زبر ہونے کے باوجود مؤنث نہیں ہے، مذکر ہے. یہ ایکسیپشنز ہیں، یہ مستثنیات ہیں اور ہر زبان میں ہوتی ہیں، لہذا کوئی مسئلہ نہیں. اب چلتے ہیں آگے. یہ تو تھی نا غیر حقیقی، اور اس میں تین جو تھیں کہ ایک گولتے والے مؤنث ہیں، ایک کھڑے زبر والے مؤنث ہیں اور ایک مدہ والے مؤنث ہیں. بڑا آسان ہے، سمجھ بھی آ گئی بات. مؤنث سماعی، سماعی کو ہوتا ہے کہ سن کر ہم بتاتے ہیں. انہوں نے عربوں نے کہا کہ جب آپ یہ الفاظ سنیں گے اس آواز سے تو وہ مؤنث ہوں گے. مثلا مؤنث سماعی کی پہلی مثال عورتوں کے نام مریم، عائشہ، فاطمہ وغیرہ وغیرہ. ہواؤں کے نام، ساری ہواؤں کے نام کیا ہیں؟ مؤنث ہیں. ریحن سرسرن تند ہوا قرآن میں آیا، سمومن گرم ہوا، سب قرآنی لفظ ہیں. تو ہواؤں کے نام مؤنث اور شراب کے سارے نام مؤنث. خمرن طلاؤن، جو بھی شراب کا اور نام ہے سب مؤنث. اب آپ آئے کہ یہاں پہ دیکھیں جسم کے اعضاء کے نام جو جوڑے جوڑے ہیں. ہاتھ دو ہیں مؤنث، آنکھیں دو ہیں مؤنث، کان دو ہیں مؤنث، پاؤں دو ہیں مؤنث، قدمن مؤنث دو پاؤں ہیں، اور ذراعن بازو دو ہیں مؤنث. مگر نیچے دیکھیں، انڈر لائن کریں اس کو، مگر ساکن پنڈلیاں دو ہیں، مرفقن کونیاں بھی دو ہیں، خدن دو ہیں گال ہیں، لیکن ان سب تینوں کیا ہیں؟ مذکر ہیں. اب آپ کے سوال کا جواب آیا. اس لیے کہتا ہوں کہ سب چیزیں آئیں گی لیکن آپ پچھلے کو یاد کریں، اس کے آگے مت جائیں. اگر کوئی چیز رہ گئی تو میں انشاءاللہ اس کو کلیئر کروں گا. تو پنڈلی بھی دو ہیں، کونیاں بھی دو ہیں، مرفقن بھی دو ہیں، خدن بھی دو ہیں، لیکن ہیں مذکر. باقی سارے دو دو ہیں، اوپر بتا دیا گیا وہ مؤنث ہیں. اب جو باڈی پارٹ ایک ایک ہے، زبان ایک ہے، لسان، راسن، قلب، سن، انف، یہ سارے کے سارے جو سنگل پارٹ ہیں وہ ایک ایک ہیں. سر ہے ایک ہے، بازو ایک ہے، ساری دل ایک ہے، یہ سب مذکر. جو دو دو ہیں اوپر بتا دیا کون سے مؤنث ہیں، لیکن پنڈلی، کوہنی اور گال جو ہیں ان کو مذکر کہا گیا ہے. عربوں نے کہا ہے، ہمیں ماننا پڑے گا، ان کی زبان ہے.
اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آگ اور دوزخ کے سارے نام جو ہیں جتنے بھی قرآن میں آئے ہیں سارے کے سارے مؤنث ہیں. نارن آگ، جہیمن پھڑکتی ہوئی آگ، حطمتن رلانے والی آگ، دوزخ کے طبقے کے نام، سعیرن بھڑکتی ہوئی آگ، جہنم جہنم دوزخ، یہ سارے کے سارے جو ہیں یہ نام بھی عربوں نے کہا مؤنث ہیں، ہمیں ماننا پڑے گا. شہروں اور ملکوں کے نام بھی مؤنث ہیں. قریش ملک ہے، عاد ساری قریش قبیلہ ہے، عادن قوم ہے، یہ سارے کے سارے مؤنث ہیں. اسی طرح شہروں اور ملکوں کے نام. اس کے علاوہ کوئی متفرق نام بھی ہیں. کون سے ہیں؟ ارضن زمین مؤنث ہے، نفسن جان مؤنث ہے، حربن لڑائی مؤنث ہے، لیلن رات مؤنث ہے، دارن گھر کو مؤنث کہا ہے انہوں نے، شمس سورج مؤنث ہے، کاسن پیالے کو مؤنث کہا ہے، بئرن کنواں، دلون ڈھول، ڈول ہے ڈھول نہیں ہے، وہ جو پانی کا نکالنے کا نا یہ ڈھول لکھا ہے یہ غلط ہے، ڈول ایک کو ہٹا دیں. رؤیا خواب، عصا لاٹھی، تو عصا جو ہے وہ بھی مؤنث ہے. آپ دیکھ رہے ہیں. اب سنیں آگے بات، بڑی زبردست بات ہے اور آپ کے لیے ایک بڑی اچھی اگزامپل دی گئی ہے. جو اسم مؤنث کی بیان کردہ اقسام میں سے نہ ہو اسے مذکر تسلیم کیا جائے گا. اب اوپر سارے آپ کو بتا دیے گئے، ان ناموں کے علاوہ سارے کے سارے مذکر ہیں. اب بات بالکل کلیئر ہو گئی. اب ایک مثال اس بڑی اچھی دی ہے. اچھا ایک مثال حل کرتے ہیں. کتاب عربی زبان میں مذکر ہے یا مؤنث ہے؟ تو آپ اوپر دیکھ چکے ہیں مؤنث کی کوئی قسم بھی اس کے ساتھ میل نہیں کھاتی. کیا حقیقی مؤنث ہے؟ نیچے لکھا ہے بالکل نہیں ہے. کیا علامتی مؤنث ہے؟ کوئی علامت اس میں نہیں ہے. کیا مؤنث سمائی ہے؟ وہ بھی نہیں ہے کیونکہ اس میں کوئی اس کے وہ نہیں ہے علامات. لہذا کتاب مذکر ہے. آخر میں دو لائنیں بڑی زبردست. جنس معلوم کرنے کے لیے اس کو اس ڈائی سانچے پر رکھ کر چیک کیجئے. جو اس سانچے میں فٹ آئے نہ آئے وہ مذکر ہوگا، ورنہ اوپر بیان کردہ تینوں سانچوں میں جس میں فٹ آئے گا وہ مؤنث کی وہی قسم ہوگی. یعنی مؤنث حقیقی ہم نے دیکھ لی، مؤنث غیر حقیقی علامتی دیکھ لی، اور مؤنث سمائی بھی دیکھ لی. یہ ہے آپ کا مؤنث کا پورا ہینڈ آؤٹ. آپ نے اس کو پرنٹ کرنا ہے تو کل کریں، اور پرنٹ کر کے اس کو سب نوٹ بنائیں، سمجھیں، تاکہ آپ کا مذکر مؤنث کا معاملہ بالکل کلیئر ہو جائے. میں نے آپ کو دو چیزیں پڑھائی ہیں. ایک پڑھایا ہے مکسر، اس کو ہمارے اردو والوں کے لیے بہت آسان ہے، بہت سارے ہم جانتے ہیں، اور قرآن میں جہاں جہاں آئیں گے ایک دو چار صورتیں میں پڑھاؤں گا آپ کو، پھر آپ کو بہت آسان ہو جائے گا، ہم عربی اپلائی کریں گے وہاں. اسی طرح آپ نے مؤنث کی ساری تفصیلات ہم نے پڑھ لی، آپ کے پاس اس کا موجود ہے واٹس ایپ پہ. اب آپ اس کو بھی کل ضرور کرنا ہے. اگر کام روز کا روز نہیں کریں گے آگے مشکلات آئیں گی. آپ یہ چند دن محنت کر لیں، آگے حلوہ بن جائے گا، آسان ہوگا بالکل. آپ ذرا مائک کھولیے. جی سر اوپن ہو گئے. جزاک اللہ بیٹا. اچھا اب مجھے بتائیں، جو میں نے مؤنث آپ کو بتائی ہے کہ اگر کوئی چیز سمجھ نہیں آئی ورنہ خود 2-3 مرتبہ اس کو پڑھیں گے. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. اچھا اس میں میرا ایک سوال جو ہے نا وہ اس کا جواب مجھے موصول ہو گیا، یہ مل گیا مجھے اس میں، کیونکہ پہلے لیکچر کے بعد میرے ذہن میں آ رہا تھا جیسے کفار کہتے تھے کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں. میں نے کہا میرے ذہن میں یہ بات آ رہی تھی کہیں وہ تے کے اوپر جو پیش ہے اس کی وجہ سے تو نہیں کہتے کہ وہ
مونس میں آ رہا ہے، تو اس کا مجھے جواب آج مل گیا. الحمدللہ. اچھا اب ہم چلتے ہیں. اگر الحمدللہ آپ نے سمجھ لیا، اور میری یہ کوشش ہے کہ ہم میں سے ہر آدمی اپنے حصے کی محنت کرے، سمجھے، تاکہ ہم سب اللہ کی بھیجی کتاب قرآن نعمت عظمی ہے، یاد رکھیں. لکھیں سورہ آل عمران کی 164 میں پڑھ رہا ہوں آپ کے سامنے. اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں لقد من اللہ علی المومنین، سبحان اللہ. اللہ فرماتے ہیں مومنوں پر اللہ نے بڑا احسان کیا، کسی اور پہ نہیں. کس پہ؟ اہل ایمان پہ بہت بڑا احسان کیا. اذ بعث فیہم رسول من انفسہم، جب خود انہی میں سے اب ایک رسول بھیجا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کیا ہے؟ اللہ کا احسان ہے. پہلی بات، یتلو علیہم آیاتہ، اللہ کی کتاب بھی بڑی نعمت ہے، اس کی نعمت کی تلاوت کرتا ہے. یہ نبی جو اللہ کا احسان ہے، وہ اللہ ہی کا دیا ہوا احسان قرآن کی تلاوت کرتا ہے. یتلو علیہم آیاتہ، نمبر 2. وَیُزَکِّیہم، نمبر 3 ان کا تزکیہ کرتا ہے، ان کی زبان کو، ان کے دل کو، ان کے اعمال کو، ان کی نفس کو پاکیزہ بناتا ہے. اور پاکیزہ بنانے کا صرف اور صرف اور صرف قرآن و سنت ہے، کوئی اور چیز نہیں ہے، قطعاً نہیں ہے. یاد رکھ لیجئے، قرآن بتا رہا ہے، میں اپنی طرف سے نہیں کہہ رہا. تلاوت آیت جب سمجھ کے پڑھتا ہے نا آدمی، سبحان اللہ کیا بات ہے، اس کے دل میں جو روڑے اٹکے ہوئے نا، تلاوت قرآن کلیت کرتی جاتی ہے. الحمدللہ سے لے کر ولدالین تک آپ پڑھیں سمجھ کے، خدا کی قسم آپ کے بہت سارے شکوک و شبہات سمجھ جائیں گے کہ پڑھیں گے تو رفع ہو جائیں گے. آپ سوچیں کیا تسبیحات ہیں. میں نماز ہاتھ باندھا تو میں کہتا ہوں اللہ اکبر. اکبر اس میں تفضیل ہے. سب سے بڑی ہستی کون ہے؟ اللہ ہے. اللہ اکبر. اب میں کہہ کے سیدھا اس سے ہم کلام ہو رہا. نماز کتنی بڑی اللہ کی نعمت ہے ہمارے اوپر. اور پھر جب میں پڑھتا ہوں، اچھا کل آپ کا ایک ہوم ورک لکھیں، سورہ فاتحہ میں جتنے اسماء ہیں نا، اب اسماء آپ نے پڑھ لی ہیں، ان کو پہچان کے کل مجھے آپ نے ہر ایک نے تعداد بتانی ہے کہ سورہ فاتحہ میں کتنے اسماء ہیں. مثلا میں پڑھتا ہوں، ذرا آپ غور سے سنیں. ذرا مائک کھلا ہے نا، اپنا مائک ذرا کھول دیں. کھول دیا سر. اب بڑے غور سے سورہ فاتحہ. الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین. یہ چار سارے کے سارے اسماء ہیں. اس میں صرف ایک للہ کے لام جو ہے وہ حرف ہے، باقی سارے اسماء ہے نہیں ہے. آپ بول نہیں رہے. جی سر. جی سر. جی سر ہے. جی سر. اچھا اب ایک بات اور بڑی اہم، وہ یہ کہ زبان میں اصل چیز اسماء ہوتے ہیں، باقی حروف اور فعل جو ہے وہ اسم کو بیان کرنے کے لیے استعمال ہوتے ہیں. آپ نے جب بھی پڑھا ہے یا آپ کے پوتے پوتیاں بچے پڑھ رہے ہیں تو وہ سارے مضمون اسم پہ آتے ہیں. کبھی فعل پہ بھی اسم آیا ہے مضمون. اور قرآن میں چلیے، اللہ تعالیٰ نے آدم کو کیا سکھایا تھا؟ کیا سکھایا تھا؟ اسماء کلھا، سارے اسماء سکھائے تھے. اسم اتنا اہم ہے، اور آپ کو بہت محنت سے سیکھیں، سمجھیں، تاکہ ہم اسم کے ابھی آگے چلنا ہے. تو آپ کو کچھ بات سمجھ آئی؟ کل میں نے آپ کو 2-3 آیتوں کے بتا دیے ہیں کہ یہ سارے اسماء ہیں سوائے الحمدللہ. للہ لام لگا ہوا ہے، وہ حرف جر ہے، آگے بتاؤں گا. اچھا اب میں نے آپ کو پڑھانا ہے پہلا سبق، جو سارا پہلا صفحہ سورہ بقرہ کا.
تاکہ آپ اس کو جو ہے آپ ڈیلی بیسس پہ کم از کم آپ کو ایک ورک کا 2 پیج کرنے ہیں کم از کم، اور وہ اس آسانی سے کر لیں گے جو قرآن پڑھتے ہیں. مانے دیکھیں اسماء میں بتاتا ہوں آپ کو. ہمارا بیٹا بند کریں ذرا، کھولیں آپ سبق نمبر 1 بے کا پہلا صفحہ. الکتاب کتاب، ریب شک، متقین پرہیزگار، الغیب غیب، صلاۃ نماز، آخرہ آخرت، رب رب، مفلحون فنا پانے والے، اللہ قلوب ابھی جب پڑھ کے پیچھے آئے ہیں قلب کی جمع ہے قلوب، سمع سننا سماعت، ابصار بصر کی جمع ہے ابصار آنکھیں، غیشاوت پردہ، عظیم بہت بڑا، الناس لوگ، الیوم دن، آخر الآخر آخرت، مومنین جمع ہے مومن کی، انفس نفس کی جمع ہے، مرضن امراض کی جمع ہے، عذاب عذاب، علیم دردناک، الارض زمین، مصلحون اصلاح کرنے والے، مفسدون فساد کرنے والے، السفہاء بے وقوف، اس کی واحد صفیحۃ، شیاطین شیطان کی جمع ہے، مستہزئون مذاق کرنے والے ٹھٹھا کرنے والے، الضلالۃ گمراہی، الہدا ہدایت. اچھا بیٹا ذرا کھولیں مائک ہمیرا، کھولا آپ نے؟ جی سر. یہ الہدا کا الٹ کیا ہے بلا؟ دیکھیں نا آپ قرآن پڑھتے ہیں سوچ میں کریں گے. پہلی بات میری بات سنیں. اب قرآن کو آپ نے سمجھ کے پڑھنا ہے. آج سے یہ آپ اپنے ساتھ عید کر لیجئے، کیونکہ اللہ نے یہ کتاب اتاری سمجھنے کے اور اس پر عمل کرنے کے. جب سمجھیں گے نہیں تو عمل خاک کریں گے. پوری امت کو دیکھ لیں، ہم نے قرآن کو مذاق اڑا رہے ہیں کہ ہم پڑھتے ہیں کہ سب کچھ. اور بھائی اسی قرآن کو جب صحابہ صحابیات نے پڑھا وہ دنیا کے امام بن گئے، اور آج ہم دنیا کے غلام بن گئے اس کو چھوڑ کر. صرف ایک چیز کہ ہم نے سمجھ لیا کہ بس پڑھیں گے غلاف میں لپیٹ کے رکھیں گے تو بڑا ثواب ہوگا. مجھے بتائیں صحابہ نے اس کو اس طرح ثواب کیا، سمجھا ہے؟ صحابیات نے سمجھا ہے؟ بھائی یہ کہاں سے آپ لے آئے ہیں؟ اللہ کا کلام، اس کو نہ سمجھنا نہ اس پہ عمل کرنا، اور پھر کہنا کہ اللہ کی رحمتیں. اللہ کی رحمتیں ایسے لوگوں کے لیے نہیں ہے. قرآن پڑھ کے دیکھ لیجئے. اس لیے عربی میں زور لگائیے، پورا ٹل لگائیے. میں پوری کوشش کر رہا ہوں تاکہ ہم سب اللہ کی اس کتاب، اس نعمت عظمیٰ کو میں نے بتایا ہے آپ کو. سورہ بقرہ کی آیت 164 کو، سورہ آل عمران کی 164 کو پڑھیں تو اللہ تعالیٰ نے یہ بڑا احسان ہمارے اوپر کیا ہے کہ اس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو بھیجا، اس قرآن کو بھیجا. تو اس قرآن کی ناقدری نہ کریں. قیامت کے دن کوئی، یہ اللہ کہتے ہیں یہ قرآن او حجت لک، یا تو تیرے حق میں حجت ہوگا اگر اس کے رہنما مان کے زندگی گزاری ہے، او حجت علیک، یا پھر تیرے خلاف حجت ہوگا کہ یہ خود بول کے بتائے گا، اللہ اس کو زبان دے گا کہ یہ وہ بندہ ہے جس نے مجھے دنیا میں مذاق سمجھا. نعوذ باللہ. آج جس ذلت، جس پستی میں مسلمان اور بالخصوص پاکستان کے لوگ بڑے مختلف ہیں. ہم نے اللہ سے عہد کیا تھا کہ یہ زمین تو دے، ہم اس پر تیرا دین قائم کریں گے. اللہ کے بندو، ہم نے تو اس دین کو ایسا دور پھینکا ہے، ایسا دور کیا ہے کہ ہم اللہ کی لعنتوں کے مستحق ہو گئے. خدا کے لیے اس پہ سوچئے. یہ آپ بڑی بڑی ڈگریاں بے شک دلوائیے اپنے بچوں کو. ڈگریاں میں نے بھی لی ہیں، میں نے بھی امریکہ میں انجینئرنگ کی ہے، میں پڑھا ہوں، میں نے پڑھایا ہے، میں دنیا بھر میں. لیکن قرآن کا طالب علم بنو سب سے پہلے. نہیں بنو گے یہ دنیا کی ڈگریاں، یہ دنیا کے عہدے، یہ دنیا کا مال، کوٹھیاں، یہ سب گمراہی کا سبب بنے گی اس وقت کے بغیر، قرآن کے بغیر.
चंद रोजा जिंदगी है, याद रखें। मताउन कलील कुरान कहता है इसको, कि बड़ा थोड़ा माल है। आप मुझे एक बात बताएं, आप और मैं भी 3 वक्त की रोटी खाते हैं, और वो जो दुनिया में सबसे बड़ी दौलत पे बैठे हुए हैं, पता नहीं वो 3 वक्त खा भी सकते हैं कि नहीं। उनको पता नहीं कितनी शुगर है, कितना ब्लड प्रेशर है, किस किस चीज से मना कर दिया गया है। ये रब के सारे नमूने जो हमारे सामने रख दिए हैं कि अल्लाह का शुक्र अदा करो, अल्लाह की तरफ दौड़ो, अल्लाह की तरफ जल्दी करो, अल्लाह की तरफ सबकत करो। बार बार कुरान कहता है। ये जब समझेंगे, जब आप कुरान को उस वक्त आयतें पढ़ेंगे, समझेंगे ना, तो ये आपके दिल पे जम जाएंगी, आपका दिल पाकीज़ा हो जाएगा, आपका नफ्स से मुतमइन्ना बन जाएगा। बिलाखिर आपका तज़किया करेंगे तो नफ्स से मुतमइन्ना, दिल क्या बन जाएगा? अल्लाह ताला आपके दिल को ऐसा पाक साफ करेंगे, ये कल्ब सलीम बन जाएगा। पहले ये कल्ब मुनीब बनेगा, पलटेगा अल्लाह की तरफ, पलटेगा कुरान पढ़ेगा तो, फिर बिल आखिर ये कल्ब सलीम, बिल्कुल सलामत दिल जिसमें शिर्क का शायबा भी नहीं, अल्लाह की इताअत से हर आन जो है राजी और कर रहा है। ये बात मेरी समझ आई है आपको? जी सर। जी सर। एक हफ्ता मेहनत कर लें, आगे बहुत आसानियां हो जाएंगी। क्यों? एक हफ्ते की मेहनत पहले की आपको बिल्कुल इस तरह वो बुरश कर देगी, इस तरह तेज कर देगी कि अगला आप खुद ही समझेंगे मेरी जरूरत बड़ी कम होगी, लेकिन इंशाल्लाह मैं समझाने में कोई कमी नहीं करूंगा। बात क्लियर हो गई? सर एक सवाल है जी सर, इसी सबक में जो वर्ड्स लिखे हैं उनके आगे नंबरिंग क्यों लिखी हुई है, इसका क्या मतलब है? जैसे हाँ, ये मुत्तकीन के लिए आगे दीवान है। सुने तो सही, ये सब आपकी आसानियां हैं। मसलन आप देखें कि हर एक अक्सर नंबर के सारे लफ्ज के बाद नंबर लिखा है, ये नंबर आयत का है ताकि आपको ढूंढने में आसानी हो। ये नंबर जो रेड में लिखे हुए हैं ना, ये आयत नंबर है सूरह बकरा के, ताकि जी क्या कहा आपने? आप माइक को करीब करके बोलिए ताकि बात सुनी जाए। सर उनके घर का कोई मामला चल रहा है, आप आगे। अच्छा अच्छा अच्छा, अब बात मेरी समझ आ गई आपको? जी सर। सर बाकी वर्ड के आगे क्यों नहीं है? जी, तो भाई बाकी वर्ड उनके बीच में ही तो होंगे ना। देखें, ठीक। अब सारे का नंबर आज का उसके लफ्ज के आगे आयत नंबर लिखें, ये तो ठीक नहीं है। हमने एक के लिख के बाकी छोड़ दिए हैं। मसलन मुहंदिसन किस में आया है? आयत नंबर, चलिए मैं एक सामने देखता हूँ। मसलन अजीमुन 7 नंबर आयत में आया है, अन्नासो आगे वो 8-9 में होगा, यौम आखिर। फिर हमने मोमिनीन का नंबर दे दिया, वो आयत नंबर 8 में है। बात समझे या नहीं समझे? जी सर समझ आ गया। अच्छा, कुरान आपको माने वाला लेना होगा, लफ्जी माने का। आप ये कर लेंगे, आप इनको जब याद करने की कोशिश करेंगे, मैं रटने की बात नहीं कह रहा, इनको समझें, याद करें। याद करके आप कुरान के ये जो सूरह बकरा के अस्मा है, ये तकरीबन फिर रिपीट होंगे। कुरान के 30-40% आपने अस्मा कर लिए हैं, पता है आपको? तो अब आपको कुरान खरीदना है, मैंने बताया है एक कुरान, और मैं आपको एक जिल्द वाला कुरान जो है वो भी बताता हूं, ताकि आप आसानी से, अगर ये मिल रहा है तो ठीक है, नहीं मिल रहा तो हाफिज नजर मोहम्मद साहब का कुरान है लफ्जी तर्जमे वाला, मैं अभी बताता हूं आपको। बल्कि हुमैरा कल आपको भेज देगी इंशाल्लाह उसका फोटो टॉप का, ताकि आप उस कुरान को, वो मिल जाएगा। वो एक जिल्द में है, लफ्जी भी है और मुहावरा तर्जमा भी है, और बड़े आलम है हाफिज नजर मोहम्मद साहब मरहूम, तो उसको जरूर पढ़िए, इंशाल्लाह आपको बहुत फायदा होगा। और कोई गाइडलाइन चाहिए आपको, गाइडेंस चाहिए तो मुझे बताएं।
सर वो अस्सलाम कल वालेकुम सर। आपने साबिर कर्मी सर साहब का अगर बताया था, लफ्जी बा मुहावरा तर्जुमा। दोनों मैंने बता दिए हैं, आपकी मर्जी है जिसको खरीदें। सर अगर पाकिस्तान में नहीं, आउट ऑफ पाकिस्तान है, तो हम क्या करें? कोई और मायने की कुरान चलेगा? शाबाश, जजाकल्ला। अच्छा, एक अल हुदा वालों ने बड़ा अच्छा, बहुत सारे पारे हैं, उन्होंने भी ट्रांसलेट किया है, और उनके क्योंकि बाहर मरकज हैं तो ये बाहर से आपको मिल जाएगा। सर उनका पीडीएफ भी अवेलेबल है उस पे वेब, उस पे अलहुदा की वेबसाइट पे पीडीएफ अवेलेबल है। जज़ाकल्लाह। तो आप फटाफट उसको डाउनलोड करें। देखें, आप सूरह बकरा को डाउनलोड कर लेना, आप इसको जब कर लेंगे, मैं आपको यकीन दिलाता हूं, फेल की तो मैंने इतनी मिसालें दे दी हैं किताब में कि इंशाल्लाह आपको वहां से बहुत तैयारी करने में आसानी हो जाएगी। लेकिन सर जी, मेरे पास एक कुरान मजीद है, मौलाना सैयद शबीर अहमद साहब का, कलरफुल है, लफ्ज़ी तर्जुमा भी है, बा मुहावरा भी है, मैं उसी को यूज करूं? बिल्कुल करें। देखिए ना, अरबी से आपने तर्जुमा सीखना है, लफ्ज़ी तर्जुमा और बा मुहावरा। मैंने बताया हाफिज नजर मोहम्मद साहब का है, और भी कई हैं जो करनी साहब का कल बताया है। ये हुमैरा आपको भेज देगी, मैं अभी फोटो उनको भेज देता हूँ। एक कुरान आपके घर में होना चाहिए जिसमें बा मुहावरा तर्जुमा भी हो और लफ्ज़ी तर्जुमा भी हो। आप दुनिया की हर चीजें खरीद लेते हैं, कुरान नहीं खरीदते, जिसने हमें दुनिया और आखिरत संवारनी है। न पढ़ते हैं, न समझते हैं, न उस पर अमल करते हैं। ये कौन, क्या मजाक है हमारा? जी अस्सलाम वालेकुम सर। सर हम किताब नहीं खरीदते, मैं जी, हमारी कौम किताब नहीं खरीदती सर, कुरान भी नहीं खरीदती, किताब भी नहीं खरीदती। सारी बुक्स की दुकानें बंद हो रही हैं, खाने पीने की और फैशन की दुकानें खुल रही हैं, पता नहीं क्या मुसीबत है। जब अल्लाह से दूर होंगे ना, तो फिर आपका पेट खुदा होगा, फिर आपकी ख्वाहिश नफ्स आपके गुलाम होंगे। जब इल्म की तरफ हमारी तवज्जो होगी, फिर हम किताबें खरीदेंगे, किताबें पढ़ेंगे। सही बात है। अच्छा, अब मैं आगे एक पूरा पेज करा देता हूं आज, ताकि आपको पूरी तरह बात समझ आए। हमारा बेटा बंद करें जरा माइक को। एक वर्का, सॉरी एक पेज, नो वर्का 2 पेज डेली आपने सूरह बकरा के करने हैं। जैसे आज मैं एक पेज करा रहा हूं ना, आपने 2 पेज रोजाना करने हैं। अल हुदा हिदायत, तिजारतुन तिजारत, मुहतदीना हिदायत पाने वाले, नारुन आग, नूरुन नूर रोशनी, जुल्मतुन जुल्म अंधेरे, सुम्मुन बहरे, बुकमुन गुंगे, उमियुन अंधा, सय्यिबुन जोरदार बारिश, अस्समाउ मुअन्नस है आसमान, पीछे पढ़ के आए आप। रगदुन, सॉरी रादुन, रे पे जबर, एन पे जज्म, रादुन कड़क गरज, बरकुन बिजली, असाबेउन उंगलियां, इस्बाउन पीछे पढ़ के आए हैं आप, अभी पढ़ी आपने। आजानुन बहुत सारे कान, वाहिद उज़नुन है। सवाइका, सवाइको जमा है साइकतुन की, बिजलियां। अल मौतो मौत, मुहीतुन घेरने वाला, अल काफिरीन काफिरों को। अल्लाह हर एक को अपने घेरे में लिए हुआ है, सबके मामलात अल्लाह देख रहा है। अलीमुम बिज़ात सुदूर है, अला कुल्ले शैइन कदीर है, अल अजीज है, अल हकीम है, अल अलीम है, अस्समी है, अल बसीर है। ये सब चीजें हमें ज़हन में तारो ताजा होनी चाहिए। शैउन कोई चीज, कदीरुन कुदरत रखने वाला, फिराशुन बिछौना, बिनाउन छत, माउन पानी, समरातुन फल, रिज़्कुन रिज़्क, अंदादुन
निद की जमा है निद एक शरीक, अंदादुन बहुत सारे शरीक, अबदुन बंदे बंदा, इबादुन उसकी जमा है, सूरतुन उसका सीन से उसका है सूरन सूरत, शुहदाउ शहीद की जमा है, सादिकीना सादिक की जमा है। आप में से जो लोग ये सोच रहे हैं ना कि अभी मैंने आपको बिल्कुल नहीं बताया और जानबूझ के नहीं बताया कि सादिकूना असल तो सादिकूना है, लेकिन ये सादिकीना क्या है ये हम बाद में देखेंगे। देखें ना, रब्बुल आलमीन असल में आलमीन नहीं है, असल में आलमून है, लेकिन ग्रामर ने यहाँ पर उसको आलमून से आलमीन कर दिया है। क्यों हुआ है इसकी सारी तफसीलात आगे आएंगी और आप खुश हो जाएंगे। मैंने आपके सामने इसका एक पेज सिर्फ किया है, कितनी देर लगी है मैंने तो आपको कहा ना आप इसका एक वर्कर डेली करें, आप चाहें तो दो दो करके, और कुल जो है 2 3 4 5 6 सफ़े 6 वर्के हैं कुल पूरी सूरा बकरा के अस्मा के। और जिसकी आपको कोई मुश्किल हो वो आप मुझसे पूछ सकते हैं, मैं हाजिर हूं। कल मैंने आपको कराना है, बल्कि कल नहीं, अभी टाइम थोड़ा सा है, सबक नंबर 2 पे आ जाए ना, इसमें इशारा। जरा बेटा खोलें तो सही माइक इन सब के। जी सर, ऊपर हो खोल दिया? जी सर, हो गए। अच्छा, अब मेरी बात सुने, ये इसमें इशारा क्या चीज होती है? आप जानते हैं, उर्दू में भी जानते हैं, अंग्रेजी में क्या होता है भला? इसको अरबी को छोड़ दें, मुझे बताएं। किसी की तरफ इशारा करना, किसी चीज की तरफ इशारा। ऐसा इसम जिससे किसी शख्स या चीज या जगह की Point तरफ of- इशारा किया जाता है। अच्छा, अब आप ये अब जरा चुप रहे। ये सारे जो इसमें इशारा है ये हमें पता है, लेकिन हमें अरबी के नहीं पता। अच्छा, अब अरबी के एक करीब की तरफ इशारा होता है, जब कहते हैं ना ये पेन है या ये कलम है, तो उसका मतलब ये है कि आप करीब की बात कर रहे हैं, और जब आप कहते हैं वो लड़का है तो वो दूर की बात है। लिहाजा अब देखें, अरबी में बहुत आसान है, ये याद कर लें, समझ लें। हाजा ये एक, ये मुजक्कर के लिए है। हाजाने अलिफ नून लग गया है, क्या मुश्किल है? हाजाने आसान है, हम पढ़ के आए हैं, तस्निया अलिफ नून लग गया। और हाजैने कब क्यों हुआ है ये बाद में बताऊंगा, आगे चल के बड़ा क्लियर हो जाएगा कि हाजाने कब हाजैने होता है। हा उलाए ये सब मुजक्कर, ठीक है। अब 3 सिगे हो गए किसके? वाहिद तस्निया जमा के। अब आ जाइए मुअन्नस। हाज ही मुअन्नस है, हाताने मुअन्नस है, और हा उलाए जमा मुजक्कर के लिए भी है और मुअन्नस के लिए भी है। कोई मुश्किल नहीं है, बस आपने चंद दफा को पढ़ के समझना और याद करना है। हाजा हाजाने हा उलाए, हाज ही हाताने हा उलाए। ये तो हो गए करीब के। अब चलते हैं जरा दूर के। अब दूर जालिका, वो जालिकल किताब, वो किताब, कौन सी किताब? जो लौह महफूज में रखी है। जालिका वो किताब। जाने का, अब यहां वो तस्निया वाला रूल नहीं चला, जाने का कि अलिफ नून लगा है, बल्कि उन्होंने जालिका जब तस्निया जाने का और जमा उलाइका। मुअन्नस के लिए तिल का, ताने का, वो जाले का है, वो जाने का है तस्निया मुजक्कर, और ताने का तस्निया मुअन्नस। उलाइका वो मुजक्कर के लिए भी, मुअन्नस बईद के लिए उलाइका,
اور مذکر اور مؤنث قریب کے لیے دونوں کے لیے ہا اولائے. ٹھیک ہو گیا؟ اچھا اب ذرا آگے برقے پہ چلے نا. یہ ہے ویکابلری بلڈنگ اور جملے بھی اور سب سمجھ آئے گا. ہاذا طالبن، تو طالبتن کے ساتھ کیا آئے گا؟ ہاذہی مؤنث ہے. ہاذا طفلن، ہاذہی طفلتن. اب جب اس کو اب صرف کل کا دن نہیں ہے آپ کے پاس، جمعہ، ہفتہ بھی ہے، سوری آج جمعہ ہے نا، ہفتہ بھی ہے، اتوار بھی ہے، 2 دن ہے اور پھر کلاس ہے. اس میں جہاں تک آگے جا سکتے ہیں سب آسان ہیں. اگر پیچھے آپ نے سمجھ لیا ہے تو آگے کوئی مسئلہ نہیں ہے. تثنیہ آ رہا ہے، جمع سالم آ رہا ہے، جمع مکسر آ رہا ہے، وہ سارے کے سارے پیچھے آپ نے محنت کی ہے تو آگے آپ دوڑ سے چلے جائیں گے. اور یہ سبق نمبر 2 جو ہے، اس کو جہاں تک ممکن ہو الف تک اس کو پورا کریے. اور کل میں نے منڈے کو میں نے آپ کو یہی سبق ریوائز کرانا ہے. جتنا آپ پڑھ کے سمجھ کے خود کوشش کریں گے، وہ سیلف لرننگ از دی بیسٹ لرننگ. لکھیں اپنے پاس، لکھنے کا جملہ، سیلف لرننگ، خود سمجھنا از دی بیسٹ لرننگ. سب سے بہترین سیکھنا جو ہے خود سمجھنا ہے. وجہ یہ ہے استاد گائیڈ کرتا ہے، جو طالب علم محنت کرتا ہے نا خود. یہ ٹیوشن بناتے ہیں نا، لوگوں کو کراتے ہیں، یہ سب سے بڑا جرم ہے. آپ اپنے بچوں کو تباہ کر رہے ہیں. بچوں کو کہیں بیٹھو پڑھو، نہیں سمجھ آتا تو کوئی اور ان کو سمجھا دے. ٹیوشن والے بچوں کو بالکل سپون فیڈنگ دے رہے ہیں، کانسیپٹس نہیں دے رہے. یہ خود محنت کریں گے آپ یقین مانیں. میں آپ کا ذاتی تجربہ بتا رہا ہوں. میں نے کسی بچی کو ٹیوشن نہیں پڑھنے دی، الحمدللہ. سب بہترین ان کے اندر سوچ سمجھ کا مادہ پیدا ہوا. لہذا آپ سے گزارش یہ ہے کہ یہ جو آج ہم نے 2 الف کیا ہے، اس کو جتنا آگے جا سکتے ہیں جائیں، کوشش کریں. اس لیے کہ آپ جب خود محنت کریں گے تو آپ دیکھیں گے کہ آپ تو بہت تیزی سے آگے بڑھ رہے ہیں. جب محنت چھوڑ دیں گے یہ پہاڑ نظر آئے گا. پھر آپ بلیم کریں گے، کبھی کتاب کو بلیم کریں گے، کبھی ٹیچر کو بلیم کریں گے، کیونکہ اپنے آپ کو تو آپ بلیم کریں گے نہیں کہ میں نے محنت نہیں کی. یہ محنت صرف اگلی 5-6 کلاسز ہیں. آپ خود سوچیں، یہ جو سبق نمبر 2 الف میں ہے، یہ سارا پیچھے میں کرا چکا ہوں آپ کو. طالب، طالبتن، مذکر، مؤنث، واحد، جمع، تثنیہ سب آ گئے ہیں. تو اسی لیے ان کی پریکٹس کرائی جا رہی ہے کہ چیزیں آپ کے ذہن میں بیٹھ جائیں، پکی پختہ ہو جائیں، تاکہ پھر جب قرآن میں اتریں تو آپ کہیں کہ یہ سب چیزیں تو وہی ہیں جو ہم پڑھ چکے ہیں. ہمارا بیٹا کھولیں ذرا مائک کو. جی سر اوپن ہو گیا. اچھا اب بتائیں کوئی سوال ہے یا کوئی چیز کلیئر نہیں ہے؟ جو میری ریکویسٹ ہیں ان پہ عمل کریں گے تو آپ کو دنیا میں بہت فائدے ہوں گے. قرآن سمجھ آنا شروع ہو جائے گا، اللہ کی کتاب جو سب سے پہلے ہمیں سمجھنی چاہیے. لہذا آپ کی محنت ہی آپ کو سکھائے گی. السلام علیکم سر. یہ آیت نمبر 22 میں سورہ بقرہ کی جو ورڈز ہیں 2 بناؤن اور ماؤن، یہ دونوں جو ہے مونس میں آئیں گے نا؟ آپ ٹیسٹ کر لینا، آپ کو میں نے بتا دیا کرائیٹیریا. اگر مؤنث میں فٹ ہوتے ہیں تو مؤنث ہیں، نہیں ہیں تو مذکر ہیں. دیکھیں نا، آپ تھوڑا سا اپنا دماغ لڑائیں نا. اور تو انشاءاللہ منڈے کو آپ سے ملاقات ہوگی 8 بجے. اور آپ نے یہ 2 دن خوب لگانے ہیں، اس لیے کہ یہی اسماء قرآن میں بھی آئیں گے، آگے بھی یہی اسماء آئیں گے کتاب میں. اب ان سے فیملیئر ہو جائیں گے، ان کو سمجھ جائیں گے، آپ کے لیے کوئی مسئلہ نہیں. اگر پھر مشکل ہو، میں نے اپنا نمبر آپ کو بتا دیا موبائل 0333
5218914. مجھے کال کر لیں سر اپنی ٹائم جی. سر ٹائم چینج ہو گیا. منڈے کو آپ نے کہا 8 بجے. اگلی کلاس آج جمعہ ہے نا جی تو 3 دن کی یہ کلاس ہو گئی. ہر ہفتے میں منڈے، وینسڈے اور فرائیڈے کلاس ہوگی. جی وہ تو ٹھیک ہے. آپ نے کہا منڈے کو 8 بجے ہوگی. منڈے کو 9:30 سے 10:30. اچھا ٹھیک. دن بھی فکس ہے. 2 دن ہے آپ کے پاس. چھوڑ دیجئے باقی کاموں کو. اس کو کر لیجئے ایک ہفتہ، باقی آسان ہو جائے گا. باقی تو اتنا مشکل لگتا ہے. سر موبائل نمبر دوبارہ بتا دیں. جی موبائل کا نمبر دوبارہ بتا دیں. 033-521-8914. آپ کو جو میں نے دعا بھیجی ہے نا، اللہم انی عبدک و ابن عبدک و ابن امتک ناصیت بیدک ماضٍ فی حکمک عدل فی قضاؤک اسألک بکل اسم هو لک سمیت به نفسک او علمته بأحد من خلقک او انزلته فی کتابک او استأثرته فی علم الغیب من عندک ان تجعل القرآن ربیع قلبی ونور صدری وجلاء حزنی وذهاب ہمی وغمی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون والسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.